मुख्तलिफ़ ख़बरें, गलत ख़बरें मीडिया पर चलाई जा रही हैं। मैं उनकी वजाहत के लिए हाज़िर हुआ हूँ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मौलाना तारिक जमील साहब چې د पाकिस्तान د خوري د لوی پای عالم دین دی، د هغوی د زوی عاصم جمیل باره کې په سوشل میډیا دا خبر خور شوی و چې د نامعلوم افرادو لخوا لګیدل دي او وفات شوی دی. خو نه بلکې داسې نه ده. د مولانا طارق جمیل صاحب مشر زوی یوسف جمیل په خپل وینا کې زیاته کړې ده او هغه پورا حقیقت بیان کړی دی. راځي چې وورو कि मेरे भाई आसिम जमील बचपन से शदीद डिप्रेशन के मरीज़ थे और पिछले 6 माह से उनको जो उनकी बीमारी की शिद्दत की वजह से इलेक्ट्रिक शॉक लगाए जा रहे थे ताकि उनकी डिप्रेशन को, उनकी बीमारी को कंट्रोल किया जा सके, लेकिन उसके बावजूद भी उनको इफाका ना हुआ। और आज के रोज़ वो इत्तेफाकन घर में अकेले थे और उन्होंने अपनी तकलीफ़ और अजियत की वजह से बाहर सिक्योरिटी पे तैनात जो गार्ड था उससे बंदूक ली और उससे अपने आप को उन्होंने शूट कर दिया। دا د مولانا طارق جمیل صاحب مشر زوی مولانا یوسف جمیل صاحب چې د خپل رور حوالې سره پوره تفصیل بیان کو. وایس اف پاکستان دستور ټي وي